सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। पीटीआई में फॉरवर्ड ब्लॉक बनेगा या नहीं बनेगा, ये एक मुश्किल सवाल। देखें, लोगों को अपना सियासी मुस्तकबिल काफ़ी हद तक अज़ीज़ होता है। लेकिन अब आपने फवाद चौधरी की केयर नहीं की, जहांगीर तरीन की केयर नहीं की, असद उमर की केयर नहीं की, आपने और जो लोग जो इमरान इस्माइल की केयर नहीं की। लोग यही सोचते हैं कि परवेज़ खट्टक की केयर नहीं की गई, लोग महमूद खान की केयर नहीं की गई। तो लोग ये सोचते हैं कि अगर हम आज पीटीआई को छोड़ देंगे, तो आगे हमारा मुस्तकबिल क्या है? लोग एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी दिल लगाए बैठे हैं और पीटीआई उनकी मजबूरी भी है। ये दुरुस्त है कि शेर अफ़ज़ल मरवत ने एक बोल्ड स्टैंड लिया है और वो खुलकर सामने आए हैं, लेकिन उनके अलावा अभी कोई नहीं आए। क्या 16 लोग हो जाएँगे जो वोट डालेंगे? लेकिन वो आदिल वो बाजोड़ वाले ने डाला है वोट, लेकिन उसको तो पीटीआई ने टिकट भी नहीं दिया था ना, उसका तो काफ़ी हद तक जस्टिफाइड थी बात। तो मेरा ज़ाती तौर पे ये ख़्याल है कि अगर फॉरवर्ड ब्लॉक बनाना है या हुकूमत को बनाना पड़ेगा कि इन लोगों की आगे मुस्तकबिल की सियासत को कैसे सिक्योर किया जाए। जब तक आप इनको इनकी मुस्तकबिल की सियासत का मंज़रनामा नहीं समझाएँगे, ये खुलेआम आपके साथ नहीं आएँगे। इनको ये समझाना पड़ेगा कि इनकी आगे की सियासत कैसे है। मसलन रियाज़ फतियाना साहब हैं, वो सोचते हैं अगर मैं हुकूमत की तरफ आ जाऊँ तो मुझे आगे नून लीग से टिकट कैसे मिलेगा? घुमन है, वो सोचता है नून लीग से टिकट कैसे मिलेगा? कोई सोचता है मेरी आगे अकोमोडेशन क्या होगी? पंजाब के एमएनएज़ के सवाल है कि नून लीग में उनके उनके हलकों में नून लीग के लोग मौजूद हैं। उनकी जगह उनको टिकट कैसे मिलेगा? जैसे अभी जो लोगों ने पहले फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया, राजा रियाद वगैरह ने, उनकी अकोमोडेशन भी बहुत अब इलेक्शन के वक़्त इश्यू बना। तो मेरे ख़्याल में सब जब तक आप उनको उनके पॉलिटिकल फ्यूचर को सिक्योर नहीं करेंगे, लोगों का खुलेआम आना आपके साथ मुमकिन नहीं है। दूसरी सूरत ये है कि लोग इमरान खान के मुस्तकबिल से मायूस हो जाएँ। ये समझ आ जाए कि द इमरान खान का अब कोई मुस्तकबिल नहीं है। ये मंज़रनामा अभी नहीं है कि आप कहें कि इमरान खान का कोई मुस्तकबिल नहीं है। अभी एक उम्मीद है कि किसी वक़्त भी हालात बदल सकते हैं, वोट बैंक मौजूद है, लिहाज़ा इमरान खान की वापसी किसी न किसी स्टेज पर तो होगी। जैसे मुशर्रफ के आने के बाद लोगों का ख़्याल था कि नवाज़ शरीफ वापस ज़रूर आएगा। इवन इमरान खान के आने के बाद भी ये ख़्याल था कि नवाज़ शरीफ की वापसी होगी। पीपल्स पार्टी की ज़ियाउल हक के बाद वापसी हुई, तो पॉलिटिकल पार्टीज़ की वापसी हो जाती है। ना इमरान खान ने ऐसा कोई काम किया है कि हम कहें कि जी अब उनकी सियासत में कोई वापसी नहीं है। तो जब तक ये दोनों चीज़ें या तो उनके सियासी मुस्तकबिल के हवाले से मायूसी आ जाए और ये तय हो जाए कि उनका आगे कोई सियासी मुस्तकबिल नहीं है, उनके तमाम केसेस सुप्रीम कोर्ट से तय होकर सज़ाएँ अपहोल्ड हो जाएँ और ऐसा लगे कि अब उनकी सज़ाओं में कोई अपील भी बाकी नहीं है और उन्हें अपनी जेल काटनी है और उसको अपहेल्ड हो जाए और कुछ चीज़ हो जाए, 9 मई का कोई तनाज़ा हल हो जाए, उसमें सज़ाएँ हो जाएँ और ये समझ आ जाए कि 9 मई के मुल्ज़मान की भी कोई बचत नहीं है। इमरान खान को 9 मई में सज़ा हो जाए, बाकी बड़े लीडर्स को सज़ा हो जाए, या 9 मई के मुकदमात मिलिट्री कोर्ट में चले जाएँ, तो कुछ तो ऐसा हो, जो ये समझाए कि आगे कोई मंज़रनामा जो है उसमें इमरान खान या पीटीआई नहीं है, तभी मुझे लगता है कि फॉरवर्ड ब्लॉक की कहानी कोई हकीकत बनेगी। लोग एस्टेब्लिशमेंट के साथ आना चाहते हैं, लेकिन वो मुस्तकबिल को भी सिक्योर करना चाहते हैं कि आगे क्या होगा, कोई वन टाइम इनिंग की बात तो नहीं है। लोग ऑपोज़िशन हुकूमत के इंतज़ार में काट लेते हैं और हुकूमत एन्जॉय करते हैं कि आगे ऑपोज़िशन करनी है। तो ये दोनों खेल सियासतदानों को आते हैं। तो मेरे ख़्याल में फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने के लिए कोई 9 मई के मुकदमात में सज़ाएँ, कोई मिलिट्री कोर्ट्स, कुछ ऐसी चीज़ें आपको करनी पड़ेंगी जो ये बताएँ कि इमरान खान का सियासी मुस्तकबिल आगे नहीं है। सिर्फ़ मुलाकातें बंद करने से मेरे ख़्याल में फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं बनता। जहाँ तक शेर अफ़ज़ल मरवत की बात है कि उन्होंने कहा है कि अब वो साबका हो जाएँगे। हाँ, उनको पीटीआई ने निकाल दिया है और उन्होंने जो स्टैंड ले लिया है, उसके बाद उनकी मुझे पीटीआई में फ़िलहाल वापसी नज़र नहीं आती है। अब जो उन्होंने हाल ही में हलीमा खान और बुशरा बीबी के खिलाफ स्टैंड लिया है, उसके बाद तो उन्होंने अपने लिए तहरीक इंसाफ के दरवाज़े मुकम्मल तौर पे बंद कर दिए हैं। अब उनका सियासी मुस्तकबिल भी देखें ना क्या होगा, उनको कौन ओन करेगा, वो अपनी पार्टी बनाएँगे, उनके स उन वो फॉरवर्ड ब्लॉक की क़यादत करेंगे, उनके साथ और कितने एमएनएज़ आ जाएँगे। तो शेर अफ़ज़ल मरवत का अगला सियासी किरदार पार्लिमान में भी लोगों के लिए बहुत अहम होगा कि शेर अफ़ज़ल मरवत आगे जाकर पास क्या सियासत करते हैं। उन्होंने एक स्टैंड ज़रूर लिया है और वो बोल्ड स्टैंड लिया है, केपी में होते हुए बोल्ड स्टैंड लिया है। लेकिन उस स्टैंड के साथ वो आगे क्या कर सकते हैं, उनका
کا اگلا پولیٹیکل فیوچر کیا ہے، وہ کتنے سیکیور ہیں، ان کا مستقبل کتنا روشن ہے، کتنا مخدوش ہے، یہ بات بھی بہت طے کرے گی فارورڈ بلاک کے لیے۔ لہٰذا پی ٹی آئی کی طرف سے تو شیر افضل مروت کا راستہ بند ہو ہی گیا ہے، لیکن ان کا اگلا راستہ بھی کھلا نہیں ہے۔ جب تک اگلا راستہ لوگوں کو نظر نہیں آئے گا، تب تک لوگ بھی دیکھیں گے کہ شیر افضل مروت کے ساتھ ہوتا کیا ہے۔ اگر تو شیر افضل مروت کسی گھر کے نہ رہے، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، تو پھر لوگ ڈر جائیں گے کہ یار ہمارا حال شیر افضل مروت والا نہ ہو جائے، فواد چودھری والا نہ ہو جائے، فیاض الحسن چوہان والا نہ ہو جائے، اسد عمر والا نہ ہو جائے، اور لوگوں جیسا نہ ہو۔ تو میرے خیال میں ہم ان کا پولیٹیکل فیوچر بھی لوگوں کو یہ یا انکریج کرے گا یا ڈسکریج کرے گا کہ انہوں نے آگے کدھر جانا ہے۔ فیصل چوہدری صاحب نے کہا ہے کہ جو سیاسی ٹیم ہے پی ٹی آئی کی، وہ عمران خان کو باہر لانے کا لاہ عمل دینے میں ناکام رہی ہے۔ میرے خیال میں سیاسی ٹیم بیچاری ہے ہی بہت بے اختیار۔ دیکھیں، عمران خان کے سیاسی ٹیم کے اختیار میں تو پی ٹی آئی کا آفیشیل ٹویٹر ہینڈل نہیں ہے، سیاسی ٹیم کے اختیار میں تو پی ٹی آئی کے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس نہیں ہیں، وہ باہر سے چلتے ہیں۔ مطلب سیاسی ٹیم کیا فیصلہ کرے گی، اس کو اونرشپ ہی نہیں مل سکتی ہے۔ وہ سیاسی ٹیم تو پی ٹی آئی اوورسیز کی محتاج ہے۔ مطلب سیاسی ٹیم کو فیصلہ کرے تو پی ٹی آئی کا آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ اس کے الگ ٹویٹ کر دیتا ہے، ان کو ہی غدار کہنا شروع کر دیتا ہے۔ میرے خیال میں سیاسی ٹیم پر آپ ملبہ سارا نہیں ڈال سکتے۔ اس وقت پی ٹی آئی جو ہے وہ اوورسیز سے چل رہی ہے۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پی ٹی آئی اوورسیز نے پی ٹی آئی پاکستان کی سیاسی ٹیم کو مفلوج کیا اور ان کو بے اختیار اور ڈمی کر دیا ہوا ہے۔ ان کی کوئی سیاسی اوقات ہی نہیں ہے، یہ کوئی سیاسی فیصلہ کر ہی نہیں سکتے۔ یہ سیاسی فیصلہ کرنے کے لیے یا اڈیالہ دیکھتے ہیں یا شکاگو دیکھتے ہیں کہ شکاگو سے کیا ٹویٹ ہو جائے گا۔ ان سے اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو پی ٹی آئی کی جو سیاسی کمیٹی ہے، کور کمیٹی ہے، اس سے زیادہ طاقتور تو یوٹیوبرز ہیں۔ 4 یوٹیوبرز کے یوٹیوب پوری پولیٹیکل کمیٹی کو اٹھا کے گٹر کے ڈھکن میں پھینک دیتے ہیں۔ ان کی کوئی یہ ڈر جاتے ہیں ان یوٹیوبر سے اور یہ اپنے فیصلے واپس لے لیتے ہیں۔ تو لہٰذا ہمیں سیاسی کمیٹی کی مجبوریاں بھی دیکھنی ہے، ان کا بے اختیار پن بھی دیکھنا ہے، ان کا ڈمی پن بھی دیکھنا ہے۔ وہ کوئی فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں ہی نہیں ہے، وہ شو پیس، پولیٹیکل شو پیسز ہیں۔ آپ کو سامنے نظر تو آتے ہیں پر ان کے اختیار میں کچھ نہیں ہے۔ وہ جو بات کر رہے ہوتے ہیں نا، وہ بھی اپنی مرضی سے نہیں کر سکتے۔ لہٰذا ہم یہ کہیں کہ جی پولیٹیکل کمیٹی اپنی مرضی سے کوئی فیصلہ کر لے گی، مشکل، بہت مشکل ہے۔ وہ محتاج ہیں پی ٹی آئی اوورسیز کا، وہ محتاج ہیں یوٹیوبرز کے، وہ محتاج ہیں اڈیالہ کے، وہ اپنے طور پہ کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے۔ وکلا ٹیم بھی ناکام ہو گئی ہے۔ تو اگر سیاسی ٹیم ناکام ہے تو وکلا ٹیم بھی ناکام ہے۔ دیکھیں، وکلا ٹیم کی کارکردگی پہلے بھی کچھ نہیں تھی۔ پہلے جو آپ کو نظر آ رہا تھا وہ عدالتی سہولت کاری تھی۔ ججز پی ٹی آئی کے ساتھ تھے تو آپ کو لگتا تھا وکیلوں نے بڑا مارکا مار دیا، وکیلوں نے بڑا مارکا مار دیا۔ جب وہ پرو پی ٹی آئی ججز سے کیس چلے گئے ہیں تو اب وکلا ٹیم ایکسپوز ہونے لگ گئی ہے۔ پہلے جو تھا وہ توہین عدالت ہو رہی تھی، ہر کے نوٹس تھے اور مرضی چل رہی تھی۔ تو میرے خیال میں وکلا ٹیم کی کارکردگی جو تھی نا، وہ عدالتی سہولت کاری کی وجہ سے ہمیں بہت شاندار نظر آ رہی تھی۔ جب سے عدالتی سہولت کاری 26ویں آئینی ترمیم کے بعد اس کے راستے بند ہوئے ہیں اور پرو پی ٹی آئی ججز کے پاس ان کے کیسز اب نہیں لگ رہے ہیں، تو ہمیں وکلا ٹیم بھی ناکام نظر آ رہی ہے۔ وکلا ٹیم کی سیاسی کارکردگی تو پہلے ہی زیرو تھی۔ وہ تو اپنی مطلب عدالتی کارکردگی کی بنیاد پر سیاسی عہدے لیے ہوئے تھے۔ تو جیسے جیسے عدالتی کارکردگی زیرو ہوتی جائے گی، ویسے ویسے ان کے سیاسی عہدے بھی مجھے لگتا ہے ختم ہوتے جائیں گے، کیونکہ جب آپ کی لیگل پرفارمنس زیرو ہوگی تو پولیٹیکل پرفارمنس تو خود ہی ان کوسچن آ جائے گی۔ تو مجھے لگتا ہے کہ آنے والے 3-4 ماہ میں لیگل ٹیم جو ہے وہ اپنا سیاسی وزن بہت کھو دے گی اور ان کا سیاسی وزن اتنا کم ہو جائے گا کہ ان کی پی ٹی آئی میں سروائیول بھی مشکل